वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम को बड़ा रिलीफ दिया है। 7 रुपये 41 पैसे फ़ी यूनिट जो है वो बिजली सस्ती कर दी गई है। घरेलू सार्फिन ने बिजली का फ़ी यूनिट 38 रुपये 37 पैसे फ़ी यूनिट जो है वो अब हो गया है। इस रिलीफ के अब पाकिस्तान की मईशत पर क्या असरात होंगे और लोगों का क्या रिएक्शन आएगा, इस पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। ट्रंप ने पाकिस्तान समेत दर्जनों ममालिक पर टैक्स आयद कर दिए हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का पाकिस्तान समेत आलमी तिजारती निज़ाम पर इसका क्या असर पड़ेगा, इस पर भी बात होगी। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे। नेतन्याहू हंगरी पहुंच गए हैं। बैनुल अक़वामी अदालत के वारंट गिरफ्तारी की धज्जियां उड़ा दी गई हैं। इस पर भी प्रोग्राम में बात होगी। बुखारी साहब, आपसे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज ये जो बड़ा रिलीफ दिया है, इस हवाले से कुछ कहा है, उसको प्रोग्राम में शामिल करते हैं, फिर आपसे कॉमेंट लेते हैं। जी ठीक। बिजली की कीमत मज़ीद 7 रुपये 41 पैसे फ़ी यूनिट कमी हम उसका ऐलान कर रहे हैं और ये तमाम सार्फिन को अब बिजली औसतन 34 रुपये 37 फ़ी यूनिट फराहम की जाएगी। सनतों के लिए फ़ी यूनिट बिजली की कीमत आज उसमें मज़ीद 7 रुपये 59 पैसों की कमी का ऐलान कर रहा हूँ। बुखारी साहब, वज़ीर आज़म साहब ने तो बड़ा रिलीफ दे दिया आवाम को। इवन इंट्रो के टाइम पे मैं रिलीफ को कीमतें बढ़ाने की बात कर रही थी, क्योंकि इतने कुछ अरसे से हम लोग यही देख रहे थे कि बिजली की कीमतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं और यही आवाम के लिए वबाले जान थी। अब ये कहीं ना कहीं एक बड़ा रिलीफ अगर इसको कंसिडर किया जाए तो ये है। देखिए, इस रिलीफ के बारे में इतनी गैर यकीनी है कि आपने ये कहने की बजाय कि 7 रुपये इतने पैसे कम हो गए, आपने कहा इतनी बढ़ा दी है। बिल्कुल, क्योंकि इतने अरसे से बढ़ रही थी तो वो ज़बान पे आते हुए मेरे ख्याल से इसके हवाले से बहुत से लोगों का रिएक्शन ये है कि इट इज़ टू लिटिल टू लेट। देखे ना, जो IPPs का मामला है ये आज का तो नहीं है ना। बिल्कुल, जो भी इसके जिम्मेदार थे उनका रोना तो चलिए रोते रहेंगे आप, लेकिन बहुत सारे काम थे जो इससे पहले किए जा सकते थे। मिसाल के तौर पर 120 के करीब IPPs हैं, उसमें से 80 के करीब हुकूमत की हैं। अभी भी देखिए, खुद प्राइम मिनिस्टर ने जिक्र किया इसका कि उनमें से बहुत बेशतर जो हैं वो आइडल पड़ी हुई थी, कुछ ना वो बिजली पैदा कर रही थी ना कुछ, लेकिन माल लिए जा रही थी वो। तो वो उसकी भी तफसील है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो ये बात तो ठीक है कि रिलीफ मिला है। अब देखना ये है कि ग्रास रूट लेवल तक ये कितना पहुँचता है। क्योंकि जब हम स्लैब्स की बात करेंगे ना, हमारे साथ अवैस कियानी होंगे, हमारे बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं और बहुत अंदर की खबर लेके आते हैं बात का। उनसे बात करेंगे तो उससे वजाहत थोड़ी सी हो जाएगी, एक आम आदमी को समझने में आसानी होगी कि स्लैब सिस्टम जो है, जो असल में एक बहुत ट्रिकी सूरत हाल है, उससे आम आदमी को कितना फ़र्क पड़ेगा। लेकिन हैविंग सेड दैट, मेरे ख्याल से कंज्यूमर को भी, एक आम आदमी को एंड ऑब्वियसली ट्रेडिंग कम्युनिटी को भी रिलीफ मिला है। यकीनी तौर पर इससे एक गुडविल तो बनेगी हुकूमत की, और सूरत हाल जो है ख़ास तौर से ट्रेड के हवाले से, प्रोडक्शन के हवाले से, उसके ऊपर भी उसके मुस्बत असरात पड़ेंगे। तो मेरे ख्याल से पहले हम अपने रिपोर्टर से बिल्कुल। बुखारी साहब, अवैस साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आज वज़ीर आज़म साहब ने एक बड़ा डिटेल्ड जो है वो खिताब किया है, बिजली की कमी का ऐलान भी किया है। किस तरह से देख रहे हैं आप इसको, और ये भी बताइएगा कि बिजली के सेक्टर की तंजीम नौ को बेहतर करने की भी बड़ी ज़रूरत है, इसको किस तरह से ठीक किया जा सकता है? बुखारी साहब का भी बहुत शुक्रिया, उन्होंने दोबारा जो है प्रोग्राम में लिया। बुखारी साहब 2 मिनट जरा मुझे दीजिएगा, क्योंकि मैंने आपको थोड़ा बैकग्राउंड भी बताना है। और आज जो चीज़ हुई है PM ऑफिस में, और हमारे सोर्सेज ये बता रहे हैं कि आपको भी इनविटेशन था लेकिन आप मसरूफियात की वजह से आ नहीं सके। और वहाँ पर उसके बाद जो हमारी अवैस लगारी साहब से उनके ऑफिस में मुलाकात हुई है, और उसके बाद अब नोटिफिकेशन भी आ रहे हैं। और जब ये प्रोग्राम जब PM ऑफिस में हुआ, उसके बाद मेरी चेयरमैन नेपरा जो है वसीम मुख्तार साहब से, उनसे भी डिटेल मेरी डिस्कशन हुई थी। तो अब सूरत हाल ये है कि बेसिकली जब ये हुकूमत आई थी तो 7 रुपये 12 पैसे फ़ी यूनिट का जो है इजाफा हुआ था बेसिक टैरिफ में। बेसिक टैरिफ बहुत इम्पोर्टेंट है समझने की, कि वो टैरिफ होता है जिसपे आपकी बिलिंग होती है, वो चेंज नहीं हो सकता। और अब जो रिलीफ जो दिया गया है 7 रुपये 41 पैसे का, ये बेसिकली अगर आप इसको अगर कहूँ मैं कि ये आर्जी रिलीफ है तो ये गलत नहीं होगा। उसकी वजह ये है कि ये कोई बेसिक टैरिफ में जो है कमी नहीं है, बल्कि ये क्वार्टरली एडजस्टमेंट, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट और दीगर जो सेक्टर्स के हवाले से जो है टैक्सेस के हवाले से मामला आते हैं, उसमें बेसिकली ये कमी है। तो ये मामला है। और इसमें जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी जब ये ऐलान किया है तो उन्होंने ये नहीं बताया कि ये मुस्तकिल है या ये जो है ये आर्जी है।
रवां माली साल की दूसरी समाई एडजस्टमेंट की मद में तकरीबन 2 रुपए जो है कमी है, उसका ये रिलीफ बनता है। पेट्रोलियम मसनूआत और पेट्रोलियम लेवी बढ़ाकर 1 रुपए 71 पैसे कमी और कैप्टिव पावर प्लांट्स पर लेवी आयद करके तकरीबन 1 रुपए जो है वो कमी भी इस जो है रिलीफ में जो है शामिल की गई है। तो ये समाई एडजस्टमेंट के हवाले से बात करें और इस तरह जो अगर एडजस्टमेंट की बिजली कंपनियों ने जो तकरीबन 2 रुपए फी यूनिट कमी की जो दरख्वास्त जो नेपरा में दायर की थी, ये तमाम तर मामलात हैं। इस वक्त जो हमारी वसीम मुख्तार साहब से बात हुई थी, तो कल जो है नेपरा में दोबारा कराची समेत मुल्क भर के लिए 1 रुपए 71 पैसे जो है सस्ती बिजली सस्ती करने की जो दरख्वास्त है, ये जो रिलीफ में जो आपको बता रहा हूँ, ये एक माह के लिए होता है। ये 3 माह के लिए क्वार्टरली एडजस्टमेंट 3 माह के लिए होती है। तो ये तमाम तर मामलात हैं। और इस वक्त जो अभी नोटिफिकेशन आपसे जब मैं बात कर रहा हूँ, तो सिर्फ कुछ मिनट पहले जो आए हैं, उसमें जो माहाना एडजस्टमेंट की मद में कराची के लिए जो है 3 रुपए 2 पैसे फी यूनिट कमी की गई है और जो मुल्क के लिए जो बाकी जो 10 तकसीमदार कंपनियां उसके लिए 46 पैसे फी यूनिट जो है वो कमी की गई है। उसके अलावा जो ये फरवरी की एडजस्टमेंट में बता रहा हूँ, इसके साथ जो है अभी जो नेपरा ने एक और रिलीज किया है नोटिफिकेशन, जिसमें कराची समेत मुल्क भर के लिए समाई एडजस्टमेंट की मद में जिसमें बता रहा था 1 रुपए 90 पैसे फी यूनिट जो है बिजली सस्ती की गई है। तो ये तमाम तरह की सूरत हाल है। और अगर आप बात कर रही हैं अभी जिस तरह ये बात कर रही थी कि कितना रिलीफ मिलेगा, जिस तरह आपका सवाल भी था कि अब स्लैब की अगर बात की जाए, तो स्लैब की अगर बात की जाए तो उसमें अगर देखा जाए तो अवैस, मैं माफ़ी चाहता हूँ, आपको मैं काट रहा हूँ बीच में, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, लेकिन इससे पहले कि आप स्लैब पर जाएं, जो मैं समझ पाया हूँ आपकी गुफ्तगू से वो ये है कि हुकूमत जब आई थी ये तो उन्होंने आते ही 7 रुपये कुछ पैसे बिजली बढ़ाई थी, तो अब जो है 7 रुपये 41 पैसे कम किए, तो एक तरफ से जो इजाफा किया था वो वापस आया है, कोई रिलीफ शलीफ एज सच तो नहीं है। ये इंप्रेशन ठीक है? जी बिल्कुल। और ये भी ये उस तरह का कमी नहीं है सर, ये सिर्फ 1, 2, 3 माह की कमी है। वो तो मुस्तकिल इजाफा है। 7 रुपए 12 पैसे आपके बुनियादी बेसिक टैरिफ में जो है वो इजाफा था। और अब ये जो कमी है, ये तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो कि 1 माह के लिए होती है, क्वार्टरली एडजस्टमेंट जो कि 3 माह के लिए होती है। इस तरह कल जो आ रहा है जो पेट्रोलियम के हवाले से जो इन्होंने कीमतें बढ़ाई थी, उस पर जो एक चीज़ और बता दीजिए वैसे, साथ साथ हमारे लिसनर को, ख़ास तौर से हमारे व्यूअर्स जो हैं, वो ये है कि ये अभी भी हुकूमत के पास बहुत सारे ट्रिक बाकी हैं कि वो जब चाहे ये काया पलट सकती है। मिसाल के तौर पर फ्यूल एडजस्टमेंट की बात तो आपने की, इसके बाद तेल की प्राइसेस हैं इंटरनेशनल, वो बढ़ती हैं तो हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है। फ्यूल एडजस्टमेंट ये एक कर्ज है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। इसके अलावा भी बहुत सारे जवाज़ हैं। कहीं ये है कि जी फोर्टनाइटली मीटिंग होती है नेपरा की, कहीं कुछ है कहीं कुछ है। तो ये बताइए कि क्या अभी भी ये वल्नरेबल रहेगी सूरत हाल, या हुकूमत ने अपने हाथ कटवा लिए हैं? नहीं सर, अभी देखें कल IMF की मीटिंग भी होने जा रही है, ये तमाम तर मामलात हैं। अब बात ये है कि ये तो एक ये हम इसको किसी तौर पर भी नहीं कह सकते कि जी ये कोई बहुत गलत फैसला है या ये बहुत अच्छा फैसला है, क्योंकि ये जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का जो ये ऑडिटोरियम था जहाँ पर ये तकरीब हुई है, इस पर हम चूंकि एनर्जी सेक्टर कवर करते हुए आ रहे हैं सालों साल, यहाँ पर कई वज़राए आज़म आए हैं जिन्होंने ये बात की है कि जी सर्कुलर डेट है, आपने बड़ी दुरुस्त बात कही है कि कई वज़राए आज़म ने इस पे बात की। अवैस ये भी बताइएगा 600 अरब रुपए की रिकवरी और बिजली चोरी के हवाले से भी वज़ीर आज़म साहब ने बात की है। इस हवाले से क्या प्लान, कोई मंसूबा बनाया गया? लाइन लॉसेज, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से भी कोई प्लान बनाया? जी बिल्कुल, प्लान तो है, और जिसको हम हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, जिसको आम इस्तेलाह में जो है बाबू कहते हैं, तो बाबू की जो है एक हर तरफ की प्रेजेंटेशन मौजूद होती है। लेकिन मसला ये है कि उसको इम्प्लीमेंट कैसे किया जा सकता है। जिस तरह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बता रहे थे कि जो बिजली चोरी को रोकना है, 600 अरब से ज़ायद का वो बात कर रहे थे। लेकिन आप ये बताएं कि जब एक पावर मिनिस्टर जब CM KPK को खत लिखता है, सिंध के हवाले से खत लिखता है, सिंध की 2 बिजली की कंपनियां ऐसी हैं जिनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स नहीं लगाए जा सके क्योंकि पॉलिटिकल वहां पर जो है कुछ वजूहात आ रही थी, क्योंकि वहां पर बिजली चोरी इतनी है कि कोई हिसाब नहीं है। इसी तरह KPK के बिजली चोरी इतनी है कि उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। तो सारा जो बोझ है वो पंजाब के सार्फिन पर पड़ता है, पंजाब की जो डिस्कोज हैं उस पर पड़ता है। और यहाँ पर बिजली महंगी होती है, तो वहाँ पर बिजली चोरी करने के हवाले से तो सूबे जब मुशावरत करेंगे, वो जब हमें सपोर्ट करेंगे वफाक को, तो फिर जाके बिजली चोरी जो है वो कम होगी। इसी तरह आपने जो बात की है डिस्कोस की निचकारी के हवाले से, तो डिस्कोस की जो निचकारी है, बेसिकली जो प्राइवेटाइजेशन है, वहाँ पर जो इनकी जो यूनियन है, लेबर यूनियन है, वो तो सर उठाने नहीं देती। और सलीम बुखारी साहब कल से वो जो है
پروٹیسٹ ان کے جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے، تمام تر معاملات ہیں. اور اس کے ساتھ جو جینکوز کی آج بات کی، اچھی بات کی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہ جی جینکوز کی 9 ارب روپے جو ہے ان کو موصول ہوئے ہیں پہلی کھیپ میں، تو ان کو ایک وہ بہت بڑا جو ہے ایک چنک ہے. اسی طرح ان کی جو کارکردگی ہے، جو ٹرانسمیشن لاسز ہیں، ان میں ایک جو ہے ایک بہت بڑے انویسٹمنٹ کی جو ہے پلان کی ضرورت ہے. تو ہم امید تو کر رہے ہیں، اور جو وزیر اعظم شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ جی اگلے سال جو آج جو انہوں نے ایک دیا ہے کمی کا اعلان کیا ہے کہ اگلے سال اس سے بھی مزید زیادہ کمی جو ہے ہم کریں گے، تو امید تو ہے. لیکن مسئلہ یہ ٹھیک. اب ایسے ایک بات میں اور پوچھنا چاہوں گا اس سے پہلے کہ آپ ہمیں تھوڑی سی وضاحت سلیب سسٹم کی بھی کر دیں. یہ جو لائن لاسز کی بات کی آپ نے، بہت سارے علاقے ایسے ہیں خاص طور سے کے پی کے میں، بلوچستان میں، جہاں 8 سے 12% ریکوری ہے ٹوٹل یار، جبکہ پنجاب 98% دیتا ہے. اس کا حکومت کے پاس کوئی پلان ہے؟ کیونکہ وہ کنڈا کلچر جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن یہ تو واپڈا والے بل بھیجتے ہیں تو وہاں لوگ مارنے دھاڑنے کے اوپر اور دفتر جلانے پہ آ جاتے ہیں. اس کا کوئی پلان ہے جو سب سے بڑا نقصان ہے اور پے ہم کر رہے ہیں اس کے؟ بخاری صاحب اس پر جب ہم سوال بھی کرتے ہیں تو وہ بیچارے بالکل خاموش اس وجہ سے ہو جاتے ہیں کہ اگر سندھ کی بات کی جائے تو وہاں پر ان کے اتحادی جماعت ہے، وہ بورڈ آف ڈائریکٹر جو کہ 2 تقسیم کار کمپنیاں ہیں، ہیسکو اور سیپکو، ان کے بورڈ آف ڈائریکٹرز آج تک نہیں لگ سکے کیونکہ وہاں پر جو ہے پیپلز پارٹی کا ایلیمنٹ ہے وہ نہیں ہونے دیتے. دوسری طرف کے پی کے ہے، وہاں پر تو ریکوری نہ ہونے کے برابر ہے، اور وہاں پر سی ایم کے پی کے کو خط بھی چیف سیکرٹری کو بھی لکھے گئے ہیں، لیکن وہاں پہ کوئی سنوائی نہیں ہے. وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، اور یہ جب وابڈا کے ملازمین جاتے بھی ہیں تو ان کو ٹھیک سلیب سسٹم رہتا ہے ابھی، اس کی وضاحت بات ضروری کہی ہے. آپ نے. اویس ہمیں سلیب سسٹم کے حوالے سے بھی تھوڑا سا وضاحت کر دیں اس کی بھی. جی آپ سلیبس کی بات کر رہی ہیں؟ جی جی بالکل. آپ کو میں بتاؤں کہ اس وقت جو سلیبس کی بات آئی ہے تو اس میں جو ہے جو لائف لائن صارفین ہیں جو 100 یونٹ تک استعمال کرنے والے ہیں، ان کے بل میں جو ہے کوئی جو ہے برقرار ہی ہیں 9 روپے 37 پیسے کا. اسی طرح جو ہے 100 یونٹ جو پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کا جو ٹیرف ہے 6 روپے 14 پیسے کمی کے بعد جو ہے 8 روپے جو ہے 52 پیسے ہو گیا ہے. اسی طرح جو سب سے اہم بات ہے کہ جو گھریلو جو 300 جو نان پروٹیکٹڈ جو صارفین ہیں ان کا 7 روپے 24 پیسے کی کمی کے بعد 34 روپے 3 پیسے ہوا ہے. لیکن 300 سے زائد کا جو ٹیرف ہے وہ 7 روپے 24 پیسے سے کم ہو کر 48 روپے 46 پیسے ہو گیا ہے. اور یہی میرا خیال ہے ہم سب کو یہی لگے گا ٹیرف. لیکن یہ بھی اب کافی زیادہ ہے. کمرشل صارفین کی اگر بات کریں تو ان کا ٹیرف جو ہے 62 روپے 47 پیسے فی یونٹ ہو گیا ہے 8 روپے کی کمی کے بعد. زرعی صارفین کی بھی جو ہے اس میں بھی کمی آئی ہے 7 روپے 18 پیسے ان کی کم ہو کے 34 روپے 58 پیسے ہو گئے. صنعتی صارفین کے لیے بڑی ایک اچھی خبر یہ ہے کہ ان کا جو ٹیرف کم ہو گیا 7 روپے تقریباً 70 پیسے کم ہوا ہے تو 40 روپے 51 پیسے ہو گیا ہے. اور جو اوسط جو ٹیرف ہے وہ 7 روپے 41 پیسے کمی سے جو ہے 37 روپے 64 پیسے کا ہو جائے گا. یہ اوسط ٹیرف کی بات کریں جو ڈومیسٹک کنزیومر کی. اسی طرح جو صنعتی صارفین کے لیے یہی ٹیرف اوسط جو ایوریج ٹیرف ہے وہ 40 روپے سم تھنگ جو ہے بنے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا اویس، آپ نے بہت ساری صورتحال جو ہے وہ واضح کر دی اور ہمارے ویورز جو ہیں وہ اس کو آسانی سے خیال سے ہم اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں. بخاری صاحب میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے آپ سے. جس طرح سے آئی ایم ایف کی کڑی شرائط تھی اور ممکن نہیں تھا بجلی میں سے ریلیف دینا، اس کے باوجود حکومت کی جانب سے یہ اسٹیپ لیا گیا ہے، تو یہ کس طرح سے ممکن ہوا ہے بخاری صاحب؟ اس پہ بھی نظر ڈالنی بڑی ضروری ہے کہ کس طرح سے حکومت نے اس کو ممکن بنایا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. ایک تو یہ کہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا، ان کو کنونس کیا. یہ بالکل ہی ہوا میں نہیں ہے، یہ ٹوٹلی یونیلیٹرل ایکٹ نہیں ہے. ہاں بالکل. ان کو آن بورڈ لیا گیا ہے اور کہا گیا ہے ان سے کہ ہمارے ہاں بہت یعنی کنسرن ہے ماسز کے لیول کے اوپر، ہمیں ان کو کچھ نہ کچھ ریلیف بہرحال دینا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اس سے پہلے تھوڑا سا ہسٹری ریکال کرنا بہت ضروری ہے. اسی آئی ایم ایف کو کس نے خط لکھے تھے کہ پاکستان کو قرضے نہ دیں، پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا تعاون نہ کریں. 2 صوبائی وزرائے خارجہ تھے، خزانہ تھے، اور ایک وفاقی تھے. حکومت پی ٹی آئی کی تھی. جب آپ ملک کے خلاف اتنی گھناؤنی سازش کریں گے تو پھر آئی ایم ایف کو منانا اور آن بورڈ لانے میں آپ کی دقتیں اور آپ کی مشکلات بڑھیں گی. لیکن اس کے باوجود میں کریڈٹ دینا چاہتا ہوں اس حکومت کو کہ انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ جس طریقے سے نیگوشیٹ کیا ہے، جس طریقے سے ہینڈل کیا ہے انہیں. ایک تو یہ کہ آپ کو وہ قرضے جو ملنے کی بہت کم لوگوں کو امید تھی کہ یہ تھرو ہوگا، وہ تھرو ہو گئے ہیں.
اور دوسرا یہ کہ یہ اقدامات جو ہیں یہ بھی اسی ایمبٹ کے اندر اور covered بخاری ہیں۔ صاحب سب سے بڑی ڈیولپمنٹ جو ہوئی ہے، جو آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات کیے گئے ہیں اور تقریباً 3696 ارب روپے جو ہم مطلوب تھے اب وہ نہیں دینے پڑیں گے، یہ بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ ڈیولپمنٹ تو بہت بڑی ہے، لیکن اس کے حوالے سے بھی مجھے تھوڑی سی گزارش جی، کر لینے بالکل، دیجیے۔ بالکل۔ دیکھیے ہم نے کئی بار اپنے پروگراموں میں بات کی کہ ایک تو یہ اینٹی پیپل ایگریمنٹس تھے جتنے بھی تھے، جس نے بھی لگائے تھے، میں نام لینا نہیں چاہتا ہوں، ٹھیک، ان میں عوام کی بھلائی کا کوئی ایلیمنٹ نہیں تھا۔ بڑے بڑے پیٹوں والے جو ہیں ان کے پیٹ اور بڑے ہو گئے، پگڑیاں جن کی تھوڑی تھوڑی بڑی تھی وہ اور بڑی ہو گئی، مال انہوں نے رج کے کمایا۔ اگر میں آپ کو فگر بتانے لگوں تو آپ پریشان ہو جائیں گے کہ پاکستان جیسی ڈیولپنگ اکانومی کے اندر لوگوں نے کس کس نسل کی کس کس قسم کی لوٹ مار کی ہے۔ ایک آپ مجھے بتائیے یہ سمجھوتا کیا سمجھوتا ہے ایگریمنٹ کہ آپ بجلی لیں یا نہ لیں، ہم پیدا کریں یا نہ کریں، آپ نے کیپیسٹی پیمنٹ تو کرنی ہے۔ یعنی اگر میں نے آپ سے 1500 میگا واٹ لینی ہے تو میں آپ کو دوں یا نہ دوں، میں پروڈیوس کروں یا نہ کروں، آپ نے مجھے 1500 میگا واٹ کے پیسے دینے ہیں۔ یہ میں تو ایمانداری سے سمجھتا ہوں کہ دیز ور اینٹی پیپل ایگریمنٹس۔ لیکن چلیے خاتمہ تو نہیں ہوا اس کا، لیکن اس میں کمی ضرور آئی ہے۔ کچھ آئی پی پیز کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے حکومت سے تعریف کرنی چاہیے، چند آئی پی پیز داد سے دینی چاہیے اس مذاکرات کی۔ کیا، اگر 2015 والی جو آئی پی پیز ہیں یا جو سی پیک والی آئی پی پیز اگر ان سے بھی بات چیت حکومت کرے اور تو شاید میرے خیال سے اس آئی پی پی کی قرض کو مکمل طور پہ ختم کرنا ہوگا، اس کے بغیر عام آدمی کو ریلیف نہیں مل سکتا۔ دیکھیے آپ ڈسکریج کر رہے ہیں سولر والوں کو، ظلم کر رہے ہیں آپ۔ دیکھیے آپ کے پاس بجلی جو ہے وہ نیشنل ریکوائرمنٹ سے اگر زیادہ ہے تو انڈسٹری کو دیجئے، انڈسٹری چلائیے آپ بجائے لوگوں کو ٹیکس کرنے کے۔ وہ اگر سولر کی وجہ سے کوئی تھوڑا سا ان کو ریلیف مل رہا ہے تو ملنے دیجئے۔ سولر کی پالیسی کو چینج اگر کیا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جتنی تعداد میں سولرائزیشن اب ہو چکی ہوئی ہے، پیپل ول ناٹ ٹیک اٹ ایزی، دے ول ٹیک اٹ ود اے پنچ آف سالٹ۔ اور یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر پروٹیسٹ ہوں۔ حکومت کو جیسا کہ پرائم منسٹر صاحب نے وعدہ کیا ہے اپنی سپیچ میں ایک تقریب میں کہ میں اس کو ریوائز کرواؤں گا، اور انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہے وہ سمری جو بھیجی گئی تھی کہ جی آپ ان کا جو بجلی ہے وہ 10 روپے یونٹ لیں 27 روپے کی بجائے۔ آئی ہوپ اینڈ آئی ڈیمانڈ کہ پرائم منسٹر صاحب جس طرح آپ نے یہ اتنا بڑا مسئلہ جو ہے اس کو حل کرنے کی سنجیدہ کوشش کی ہے، اسی طریقے سے آپ جو یہ ایشو ہے اس کو بھی بالکل سولر پالیسی کو تبدیل کرنے کے بجائے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح سے ہم نے بات بھی کی کہ جو بجلی چوری ہے یا بجلی سیکٹر کی جو تنظیم نو ہے اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ آگے جا کے ممکن بنایا جا سکے بجلی کی قیمتیں جو ہیں وہ سسٹین رہ سکیں۔